درې پیری کجوري بم درې خوري. سنو 14 اگست توجه شته 1947 سے قبل یو مسلمان په لار روانو په هنده و جنې نظر ولګید هغه خوښه شوه. د شریعت مسله خدا را چې په لار سوګزي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم. हाँ निगाह झुका के चलना अंबिया की शान है. निगाह झुका के चलना निगाह झुका के चलना कल कल निगाह झुका कर तो देख अंबिया की शान याद आएगी. तवज्जो उस खलक पला रसंगजी ता सुन यादो खलक यादो खलक पदी दखल को इतलाक न की खलक यादो सुख ता सुन यादो खलक उस पला रसंगजी उसके खल को तो पला रस प नजर रानल न काशिपा चतुन द गुरी के चरता अल्लाह व रहमत. तवज्जो पल्ला रवान पे हिंदू जिन्हें नजर लगे आगे खो खशवा अदा तबलीग वाला अमीर साहब खबरा वही ईमानी कमजोरी पोई नशनल का सरूर में आश्चर्य लगे वो चेक कभी शिकना अल्लाह दे मुठल तो फिक्र की पोई नश हिंदू आने तस्तासुल में खो खद माले राके आगे ते मुं बुतानो त सजदा के तासो रब त सजदा के मुं हर जाई तासो एक जाइए मुं मुशरिकान तासो मुवहिदीन मुं बुत परस तासो खुदा परस अकीदा के इख्तिलाफ भी सर निकाह हिंदुआनो सर निकाह जर जरवाए ईसायानो सर निकाह यहूदियानो सर निकाह अंग्रेजानो सर निकाह खाचटु शियागानो कादियानानो सर निकाह कादियानानो सर निकाह द कादियानानो पहलवानो सर निकाह रिश्ते वाए मको चमक दमक बोई मको नकेगी. तवज्जो सबर का अलग विचार संग चली इंदुआन होते चता पे डेर उसले बेले ले ददी जना कार खराब दे कम देना प्रैक्टिकल के शाबा कम देना काशिबा को तकी शाबा कम देना कार खराब दे कम देना या अल्लाह शुक्र दे जना सो खराब दे इंदुआन होते यो शर्त दादी चे पकट की बदी कीनु और कट बद्री जला खत बरकू जुमात खोने दिखना वे वायम अलग वे मामू तबियाती मुता कम ग्रान कार दे खुदरी जरा बदे खत बरा के बम्बार कार दिखी शे दरकई. तवज्जो दलते यार दोस्त पाला खिजी कना अयो शान जामी यो शान वास्कट चिचवली दोस्ती तालुक मरगरतिया द उजरे जुमात बेटक पूरी प्रदियलकान कोर्ट दन नकवल द पालंग प दौरान की प्रदियलकान कोर्ट दन नकवल न प इस्लाम केस्ता न प पुख्तो केस्ता खलक द पालंग प दौर तास सर मिसकार रिश्ता तास डोल अवलिया किराम ये दलते द शेख कासम से द शेरगढ़ असर दी हां दलते द हक्कानी असर दी दलते द दारुल गुजरात असर दी दलते द उजैरगुल द खारकोट असर दी. तवज्जो दलते असर दी द उलमा शेख तास ने यादम बार खलक यादम. तवज्जो चमक दमक दखलक गोरी दोस्ती तालुक मरगरतिया उजरी जुमात प्रदिल कान कोर्ट दना को इस्लाम किस्ता बकौल ज़ीनतुल मुहद्दिसीन उस्तादुल उलमा उस्तादुल मुशाइख मुफक्किर इस्लाम मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह कायद जमीत मौलाना फजल रहमान साहब द काफिली सरखेल आलिम दीन शेख मोहम्मद इदरीस साहिब दामत बरकातहुम व दामत फयुजातहुम व दामत हयातहुम ने फरमाया कि द पालंग प दौरान की दी प्रदिल कान कोर्ट वर्दन नकी खलक कना एता सरमिस कारनिष्ठा खलक यादम खलक प्रदिल कान कोर्ट बूजी कने बूजी पालंग दौर बूजी के शेख से फरमाइल कि प्रदिल कान दे कोर्ट दन नकल इस्लाम देम तबाक पुख्तो देम तबाकड़ा प्रदिल कान कोर्ट दन नकल न प इस्लाम किस्ता न प पुख्तो किस्ता न प ब्रीतु न किस्ता. तवज्जो अदा पालंग बोली ये वलक वादो मैं वादो को प पालंग न खीजी दलते हो यार दो प पालंग खीजी कना यार दोस्त आलता दे दोस्तान इंदुआन राताव शोल दा कटे च संगो जताव यो इंदु पके आवाज को वी अला वर पसिउ बासे दा अगा मुसलमान दे च खजे द पारे खपल दिन प्रे नन च जमन जनाना मोर او خور په مسلمان ناس ته دعا کوي په دعا کې ربا هغه وخت پر مرګ مرا ولا سپل د خپل بچي پالنګ نه دی پښتونه ما ته مور خور ته داو نه خودل چې پیغمبر په پالنګ نه دی خطلی ابو بکر عمر عثمان علي صحابه تابعین تبع تابعین ائمه اربعه اکابر علماء دیوبند په واده کې په پالنګ نه دی خطلی وای پالنګ د اندونو طریقه ده چا طریقه ده خپکره کې ټول وای ده چا طریقه ده یو خلبه بندنی ده چا طریقه ده چا طریقه ده मेरे नबी ने फरमाया मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम आई हुशीरु माहुम
حجونه مکوا عمرې مکوا صدقات او خیراتونه مکوا عبادتونه مکوا عبادتونه مکوا جمعات کې اذانونه مکوا پړومبي سب کې منځونه مکوا پښتون چې په واده کې دي د هندوانو طریقه وکړه کنه ان شاء الله العزیز د قیامت پر ورځ به ګاندي سره پورته کېږي ستا حشر به ګاندي سره وي ستا مونځ د تا بچ کی ځه ستا ذکر د تا بچ کی ستا تلاوت دی طریقې والا سره به د حشر کېږي میرے نبی نے بات ختم کی ہے توجہ پالنګ د چا طریقه ده یو لک واده ما واده کو په پالنګ ونه خېږي مفتي صاحب مجبوری ده په پالنګ وي غټه مجبور څه چل دی خو اخرات وي چې خېږي به د غاز مارکټه به سر پور ټول کار دنه خراب دي کم زینا ډېر رسمونه رواجونه زنانه کوي سړو ته پتم نشته او دا پالنګ دی د پاره سټیشن پیپر یا څه کاغذ چا سره شته زه پریکټیکل کوم نه دا زما دي تلی کې راشي او بیان درکو دا واده لکټ ټیک ټاک والا ته هم ټیک ټاک کې پر ټیک دی جان محمد ناستی دلته ناستی ها زما صرف مثال په تورم ته خپه کېږم او خپه زما په سکه استه معادري ټول ور بخان دي د بسم د خوشاله په لاستونو نن غډيږي توجه دا مبالغه ده په خوشاله کې څه شي پښتو کې محاوره ده کنه پښتانه یو کنه یو کس د خوشاله نه په لاستونو ګرځي مطلب دا ډیر زیات خوشاله شو ډیر زیات خوشاله شو بعض خلک په ودونه کې نخې کوي د واده لک په کرسي کې نه لاس ته رومالو تړي په لاس کې نکریزو لګي سر وخته ولا غوړ کې خله کې لړو ورکي دا خو باندې کړي ان شاء الله خلک کوي کنه کوي خلک کوي ودان دا کم مخلوق ده توجه خلک